अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फज़ल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशमाश होंगे, ठीक-ठाक होंगे, जान भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हँसते रहें, मुस्कुराते रहें। आमीन सुम्मा आमीन। प्यारे बहन भाइयों, आज साबरा की वीडियो आई और साबरा ने अपने गाँव वालों की सारी हकीकत आप लोगों के सामने रखी है। उसने सब कुछ बताया, घर किसने बना के दिए, हमारी यूट्यूब की इनकम कितनी है, लेकिन दर पर्दा साबरा ने किस हकीकत से पर्दा उठाया। अगर आप लोग नहीं समझ सके तो मैं आप लोगों को समझाती हूँ। तो वीडियो बहुत ही खास है, आप लोगों ने वीडियो को एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस कर दें। सबसे पहले जी साबरा ने बहुत गुस्से में ये वीडियो बनाई है और गुस्सा किस पे आया है? यकीनन मुझ पे गुस्सा आया क्योंकि आजकल मैं साबरा पे बहुत ही ज्यादा वीडियोस अपलोड कर रही हूँ। मेरा दूसरा चैनल वो सारे का सारा साबरा के नाम से ही और साबरा के थंबनेल से भरा हुआ है। और मैडम साबरा में आप लोग को ये भी पैगाम आपको देना चाहती हूँ क्योंकि मैं आपका पीछा छोड़ने वाली नहीं हूँ। सॉरी साबरा, तुम्हारी उम्मीदों पे मैं पानी फेरूंगी क्योंकि जब तक तुम अपना आईडी कार्ड नहीं दिखाओगी, जब तक तुम अपना निकाहनामा नहीं दिखाओगी, जब तक तुम अपनी खुला की डिग्री नहीं दिखाओगी जिसमें नदीम भाई के सिग्नेचर हैं, सॉरी साबरा, मैं तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ सकती और ना ही तुम्हारे मामू सांड का पीछा छोड़ सकती हूँ क्योंकि वो चुन्नी मुन्नी आंखों वाला मामू सांड जो है ना, मुझे जहर से भी बुरा लगता है। यकीन मानो दुनिया में मुझे जो चीज सबसे बुरी लगती है ना, वो उसमें सरफरस्त तुम्हारा मामू है। और तुम्हारे मामू ने कुछ ऐसा कारनामा अंजाम दिया ना जिसको मैं चाह कर भी नहीं भूल सकती हूँ और न ही मेरी ऑडियंस इस बात पे मुझे पीछे हटने दे रही है क्योंकि मेरा मेन टॉपिक जो दूसरे चैनल पे है ना, वो तुम्हारा है, तुम्हारा सर ही खाना है। जब मैं तुम्हारा सर खाऊंगी तब वो जैसे कीड़े किसी चीज में पड़े होते हैं ना, और आस्ता आस्ता कीड़े उस चीज को खाते रहते, खत्म करते रहते हैं। आखिर एक दिन वो दर्द से बेचैन होकर ना अपना सर दोनों हाथों से पकड़ लेता है। जो कुछ उसके दिल में होती है बातें हैं वो बस गैर इरादी तौर पर वो बाहर निकालता है। तो साबरा, मेरा मिशन ये है कि तुम अपने मुंह से फूटो, तुम अपने मुंह से कबूल करो कि मैंने ये गुनाह किया, मैंने बिना तलाक लिए सांड के पीछे भागी, मैंने एक रिश्ते के मामों पे अपने शोर के होते हुए बुरी नजर डाली क्योंकि मर्द बुरी नजर डालते ना, यहाँ पे तुम्हारे केस में थोड़ा सा उल्ट है क्योंकि तुमने अपने मामों पे वो नजर डाली। पहले वो मर्दूद जब तुम्हारे घर आता था, हो सकता है कि उसका टारगेट तुम ना हो। इस बात के लिए भी हमें काफी ज्यादा इंफॉर्मेशन पहले भी मिल चुकी थी, पहले भी सब रिएक्शन वालों ने वीडियोस बनाई थी। जिसने भी इनके टॉपिक पे बनाई उन्हीं के चैनल पे वो वीडियो वैसी की वैसी पड़ी हुई है और मेरे चैनल पे भी पड़ी हुई है। मेरे चैनल पे जब मसला बना था, कुछ वीडियोस मैंने उस टाइम मेरी प्राइवेट हो गई थी, फिर मैंने आस्ता आस्ता दोबारा से पब्लिक करनी शुरू की। अब मैं अपने कामों में इतनी बिजी हूं ना कि कुछ मेरी वीडियोस प्राइवेट पड़ी हुई हैं, जो इंशाल्लाह मुझे जो ही टाइम मिला तो मैं वो वीडियो दोबारा से पब्लिक कर दूंगी। और वो वीडियो है मनहूस मामू और मनहूस बांजी की। आधी पब्लिक हो चुकी है और आधी रहती है, इंशाल्लाह वो भी करनी है और इन लोगों पे फिट्टे मुंह में डालती रहूंगी। साबरा, तुम गुस्सा हो, तुम अपने मामू को बोलो, मामू ये औरत हमारा पीछा नहीं छोड़ रही है, तुम इसको बोलो। तुम्हारे मामू जितनी बकवास कर ले, जितनी भी बोल लेना, लेकिन मेरी जूती को भी परवाह नहीं है, बल्कि मुंह में जूती उसी के मुंह पे मारूंगी क्योंकि उसने बच्चों का हक छीना है। बाकी बातें साबरा की मैं आगे करने वाली हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं यहाँ पे बच्चों के हवाले से बात करूंगी क्योंकि साबरा, बच्चों की छोटी छोटी खुशियां होती हैं, छोटे छोटे उनके अरमान होते हैं। तुमने अपने बच्चों के अरमान भी उनका कत्ल किया, उनकी खुशियों को भी कत्ल किया। तुम्हारे सर पे, सॉरी, तुम्हारे सर पे ये खून है और बच्चों के हवाले से मैं कोई भी कम्प्रोमाइज नहीं करने वाली हूँ क्योंकि उन बच्चों से तालीम भी छीन ली गई है। क्योंकि ये लोग जब हर एक चीज यहाँ पे दिखाते हैं, लेकिन जो नहीं दिखाती वो बच्चों को स्कूल भेजना। बच्चों के फ्यूचर के लिए तालीम इतनी ज्यादा बेस्ट है ना, जैसे सांस लेना इंसान के लिए सांस लेना, इसी तरह से तालीम इंसान के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। हमारे वालिदैन हमें कुछ दें ना दें विरासत में, लेकिन तालीम हर माँ बाप को अपने बच्चों को देनी चाहिए।
یہ وہ وراثت ہوتی ہے نا جو نہ ہی چور چوری کر سکتے ہیں، نہ ہی اسے کیڑا کھا سکتا ہے، نہ ہی اسے زنگ لگ سکتا ہے، نہ ہی اسے کچھ اور چیز نقصان پہنچا سکتی ہے۔ ہم جب بھی کسی مشکل پریشانی میں ہوں تو ہم اس تعلیم کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن تمہارے بچوں کو تعلیم بھی نہیں دی جا رہی ہے، ان کو اسکول بھی نہیں بھیجا جا رہا ہے، اور اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ چنی منی آنکھوں والا، یہ ڈائمنڈ کا جوٹا، جسے نہ ہی قربانی پہ سیل کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی کوئی انسان اس حرام سانڈ کا گوشت کھا سکتا ہے، کیونکہ حرام تو حرام ہے۔ اس کے بعد مائی صابرہ، تم نے جو کہا ہے کہ کچھ اوورسیز نے گھر بنا کے دیے ہیں، ہماری اتنی یوٹیوب انکم نہیں ہے۔ اب تم کہتی ہو کہ تمہاری یوٹیوب انکم اتنی نہیں ہے، تمہارے گاؤں والوں کی بھی اتنی انکم نہیں ہے، تو اوورسیز کی آپ لوگ اولاد ہو، آپ لوگوں کو پیدا انہوں نے کیا ہے کہ وہ آپ لوگوں کو گھر بنا کے دیں، شرم سے ڈوب کے مر جاؤ۔ میں کہتی ہوں کوئی اچھا سا ٹائم نکالو اور شرم سے ڈوب کے مر جاؤ، کیونکہ بچے آپ لوگ پیدا کرتے ہو، جائز ناجائز جس طریقے سے بھی ہو آپ لوگ پیدا کرتے ہو، ہر کسی مرد پہ تم لوگ نظر رکھتی ہو، پھر بھی تمہارا حق ہے کہ وہ جو مرد تمہاری زندگی میں ہے اسے تم گود میں اپنا بچہ بنا کے رکھو، اسے تم باہر نہ نکالو، گود سے اتارو نہ، اور جو بھی ہے نا گھر بنا کے دیں، تمہارے بچوں کی تعلیم و تربیت کریں، تمہارے بچوں کا کھانا پینا، تمہاری عیش، تمہارا کپڑا لتا جو بھی ہے نا وہ بھی اوورسیز کریں، کیونکہ تم اس سانڈ کی نہیں ہو بلکہ اوورسیز کی ہو۔ بات تو کہنی تو نہیں چاہیے لیکن کہنا تو بنتا ہے۔ دوسری بات، سب سے اہم بات کہ آج کہہ رہی ہو کہ انکم نہیں آتی اتنی، ہمارے کسی گاؤں والے کی بھی انکم نہیں ہے، بلکہ سال میں 3-4 لاکھ ہو جاتی ہے۔ لیکن جب تم نسیمہ آنٹی کے گھر تھی، جب تم نے کہا تھا کہ شکور انکل جو آپ کے ماموں ہیں وہ میری انکم لے لیتے ہیں، میری جتنی بھی انکم آتی ہے ان کے پاس چلی جاتی ہے، جب بچوں کا دادا نہیں لے سکتا ہے تو یہ بچوں کا جو نوکر ہے، جو بچوں کا ایک نوکر ہے، ان کی پوٹی صاف کرنے والا یہ جاوید سانڈ ہے، یہ چنی منی آنکھوں والا سانڈ ہے، یہ ہاتھی، چنی منی آنکھوں والا تو ہاتھی ہوتا ہے نا، تو آپ نے سنا بھی ہوگا ہاتھی کے دانت اور کھانے کے اور دکھانے کے اور اس کے بھی کھانے کے اور دکھانے کے اور۔ اچھا یہ تو بتا دینا کہ تیرا چنا منا ماموں کیا کام کرتا ہے؟ چنی منی کو کب تم نے گود میں اتارا، گود سے اتارا، کب تم نے بٹھے میں بھیجا، کب تم نے اس کو مردود کو کسی مستری کے پاس بھیجا مزدوری کرنے کے لیے؟ ہمیں تو ایسا نہیں لگتا ہے۔ لوگوں نے کہا کہ کیمرہ اٹھا کے صابرہ کی ویڈیو سیل کرتا ہے، تو تمہیں اتنے زیادہ آ گیا، غصہ آ گیا، اور میں تو ہر روز کہتی ہوں تمہاری ویڈیوز بنانے کے علاوہ اس سانڈ کے پاس تو کوئی کام ہی نہیں ہے، سارا دن تمہارے پیچھے مارا مارا پھرتا رہتا ہے، یہ چنا منا سانڈ، یہ چنا منا ہاتھی، یہ چنا منا چوزا ہے، یہ تو تمہارے پیچھے پھرتا رہتا ہے، کب تم اسے گود سے اتارتی اور کب یہ کام کرنے کے لیے جاتا ہے؟ اتنے جور صابری اچھا نہیں ہوتا ہے، صبری یہ کام نہ کر، تو اس کی کرتوتوں پہ پردہ نہ ڈال، کیونکہ اگر تو اس کے کرتوت ظاہر کرے گی تو پھر تمہارے بھی کرتوت ظاہر ہوں گے، اس کے ڈر کی وجہ سے تو اس کو اور کھلا رہی ہے، بلیک میل ہو رہی ہے اس کی باتوں میں، کیونکہ اس نے در پردہ تمہیں دھمکی دی ہوگی کہ اگر تو مجھے کھلائے گی نا، اگر یہ انکم خود لے گی تو میں بتا دوں گا صابرہ میرے سے کیسے سیٹ تھی، کیا کیا ہوتا رہا ہماری زندگی میں بھاگنے سے پہلے، وہ تو پتہ ہے سماویہ کو، لیکن جب ماموں بتائے گا اپنی حقیقت، جب ماموں کی کہانی، ماموں کی اپنی زبانی جب لوگ سنیں گے، تب تو تمہیں چھپنے کا تو کوئی ٹھکانہ ہی نہیں ملے گا، تب تو تم مر ہی جاؤ گی۔ تو اس سے اچھا تم نے سوچا کہ میں ماموں کے منہ پہ ہڈی دیتی رہوں، خواہ وہ ہڈی گدے کی ہو، خواہ ہڈی کتے کی ہو، خواہ وہ جس کی بھی ناجائز ناپاک ہو، لیکن ماموں کو تو کھانے سے مطلب ہے، ماموں تو بس کھائے گا جیسے ہو نہ جیسے ہو، کیونکہ ماموں تو واحد مردود بندہ ہے نا، جس مردار کو تو مردار ہی کھانے کی عادت ہے۔ بچوں کا دادا نہیں کھا سکتا تھا، بچے نہیں کھا سکتے تھے، لیکن یہ تیرا چنا منا ہاتھی کھا سکتا ہے۔ شرم تو نہیں آئی ہوگی تمہیں ایسی ویڈیو بناتے ہوئے؟ اور صابرہ ایک بات میں تمہیں بتا دوں، ہو سکتا ہے کہ تم نے نہ دیکھی ہو، ذرا پلیز اپنی ویڈیو کو دیکھنا۔ آج جب تمہارا تھمبنیل دیکھا، جب تمہاری ویڈیو پلے کر کے دیکھی، تو مجھے ایسا لگا کہ صابرہ جیسے آنٹی نسیمہ کے گھر میں بیٹھی ہوئی ویڈیو بنا رہی ہے، کیونکہ تمہاری سیم ٹو سیم وہی حالت ہے جو ادھر تھی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔